अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम। आज हम आपको कद्दू यानी कि पम्पकिन के रस के हैरत अंगेज़ फ़वाइद के बारे में कुछ बताने जा रहे हैं। देरीना तौर पर कद्दू ना सिर्फ सजाने के लिए ही नहीं था बल्कि ग़िज़ा और दवा के तौर पर भी काम आता रहा है। इसके रंगदार गूदे में कई मादनियात छुपी हुई हैं जो हमारी सेहत को दिन ब दिन बेहतर बनाते जाती हैं। कद्दू में पानी की मिकदार भी बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि 94% पानी होता है, जिससे ये कम कैलोरी लेकिन ग़िज़ाइयत से भरपूर हो जाता है। मिसाल के तौर पर एक कप पका हुआ कद्दू तकरीबन 245 ग्राम जो होता है, उसमें सिर्फ 49 कैलोरीज, 3 ग्राम फाइबर, विटामिन ए की 245% मिकदार और विटामिन सी की 19% मिकदार होती है, जबकि पोटाशियम की 16% मिकदार होती है और आयरन की 8% मिकदार इसमें मौजूद होती है। बदन में विटामिन ए यानी कि बीटा कैरोटीन, विटामिन ई, सी और मुतअद्दिद बी विटामिन्स के अलावा पोटाशियम, आयरन, फोलेट और दीगर ग़िज़ाई अज़ा पाए जाते हैं। ये तरकीबें आँखों की सेहत को मजबूत बनाती हैं, जल्द की चमक बढ़ाती हैं और क़ुव्वत मुदाफ़अत को तक़वियत देती हैं। मुख्तसरन कद्दू का गूदा और उसका रस विटामिन्स और मिनरल से माला माल होने के बावजूद कैलोरीज में कम होता है, इसलिए वज़न को कंट्रोल रखने में भी मददगार साबित हुआ है। कद्दू के रस के जिस्म पर असरात। सबसे पहले मैदा और निज़ाम हाज़मा। कद्दू का रस फाइबर से भरपूर होता है जो हाज़मा तेज़ करता है और कब्ज़ दूर करता है। ये जूस कुदरती तौर पर पेट को साफ़ करता है और गैस के मसाइल को कम कर देता है। रिवायती तौर पर नाश्ते से पहले नीम गर्म कद्दू का रस पीने से बदहज़मी और मैदे की तेज़ाबियत में भी राहत मिलती है। जिगर व गुर्दे। तहकीक से पता चला है कि कद्दू के अज़ा जिगर को तक़वियत देते हैं और गुर्दे की बीमारियां जैसे गुर्दों में पथरियां को बनने से रोक देते हैं। रोज़ाना आधा कप कद्दू का जूस पीने से जिस्म के जहरीले मादे खारिज हो जाते हैं और गुर्दों की सेहत बेहतर हो जाती है। दिल और कल्बी निज़ाम। कद्दू में पोटाशियम की मिकदार ज़्यादा होती है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखकर दिल को सेहतमंद बनाती है। इसके अलावा विटामिन सी, फाइबर और दीगर एंटीऑक्सीडेंट्स दिल के अमराज के ख़िलाफ़ हिफाजत फराहम करते हैं। रोज़ाना कद्दू का रस पीने से खून में कोलेस्ट्रोल की सतह बरकरार रहती है और शरियानों में चिकनाई कम जमा होती है। दिमागी सेहत व असाब। कद्दू में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, ख़ास तौर पर फोलेट पाया जाता है जो असाबी निज़ाम को सहारा देता है। इसके अलावा इसमें मौजूद मैग्नीशियम और पोटाशियम दिमागी कारकर्दगी बेहतर करने और याददाश्त मुस्तहकम करने में मददगार हैं। यादगार तौर पर कद्दू का रस कुदरती तौर पर बेचैनी को दूर करके दिमाग को सुकून फराहम करता है। मसलन शाम को शहद के साथ पीने से बेहतर नींद आ जाती है। आपकी जिल्द। कद्दू के रस में विटामिन ए, बीटा कैरोटीन और विटामिन सी वाफिर मिकदार में है जो जिल्द की सफाई और शादाबी के ज़ामन हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट्स जिल्द के खुलियों को आज़ाद रेडिकल से महफूज रखते हैं और कोलेजन की पैदावार बढ़ाकर झुर्रियों से हिफाजत करते हैं। ज़्यादातर स्किन की मुश्किलात में कद्दू इस्तेमाल करने से जिल्द नम और सेहतमंद रहती है। आपके बाल। कद्दू का रस बालों की जड़ों को मजबूत करता है और बालों की नशो नुमा में मदद देता है। विटामिन ए बालों के खुलियों की साख्त बेहतर बना देता है और पोटाशियम के बायस खुश्की कम हो जाती है। तहकीक से पता चला है कि विटामिन ए और पोटाशियम से भरपूर ये रस बालों की नशोनुमा को तेज़ कर देता है, लिहाजा बालों के गिरने में कमी और घने बालों की नशोनुमा में मुआवन साबित हुआ है। मुदाफ़ती निज़ाम। कद्दू का रस क़ुव्वत मुदाफ़अत को मजबूत तर बना देता है। इसमें विटामिन सी और बीटा कैरोटीन वाफिर मिकदार में मौजूद हैं जो सफ़ेद खून के खुलियों की बढ़ोतरी और इन्फेक्शन से लड़ने की सलाहियत को बेहतर बनाते हैं। रोज़ाना आधा कप कद्दू का रस पीने से मौसम सरमा के अमराज जैसे नज़ला व ज़ुकाम के ख़िलाफ़ कुदरती तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है। वज़न में कमी। कद्दू बहुत कम कैलोरीज और ज़्यादा पानी पर मुश्तमिल होता है, इसलिए कद्दू का रस पीकर आप कम कैलोरीज लेकर
زیادہ بھرپور محسوس کر سکتے ہیں۔ ایک کپ کدو میں تقریباً 50 کیلوری اور 3 گرام فائبر ہوتا ہے، جس سے بھوک دیر تک نہیں لگتی، اس لیے یہ وزن کم کرنے والوں کے لیے ایک بہترین مشروب ہے۔ ذیابیطس یعنی شوگر۔ اگرچہ کدو کا گلائسیمک انڈیکس تھوڑا زیادہ یعنی کہ 75 ہے، اس کا گلائسیمک لوڈ کم ہے یعنی کہ 8 ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معتدل مقدار میں استعمال سے خون میں شوگر تیزی سے نہیں بڑھتی۔ در حقیقت کدو کے رس میں موجود فائبر اور بیٹا کیروٹین انسولین کی حساسیت میں مدد دیتے ہیں۔ تحقیق کے مطابق کدو میں پائی جانے والی ٹرائیگونیلین اور نکوتینک ایسڈ نامی مرکبات انسولین کی پیداوار بڑھا کر ذیابیطس کی علامات کو بہتر بنا سکتے ہیں، لہٰذا شکر کے مریض مناسب مقدار میں کدو کا رس آرام سے استعمال کر سکتے ہیں۔ بلڈ پریشر۔ پوٹاشیم سے بھرپور کدو کے رس سے بلڈ پریشر متوازن رہتا ہے۔ پوٹاشیم جسم میں سوڈیم کی کمی کو کنٹرول کرتا ہے اور بلڈ پریشر کم کر دیتا ہے، اسی لیے بلڈ پریشر والے افراد کو کدو کا رس مفید پایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود فائبر اور اینٹی آکسیڈنٹس شریانوں میں سوزش کم کر کے بلڈ پریشر کو مزید کنٹرول رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ سائنسی اور روایتی حوالہ جات۔ جدید طبی تحقیق بھی کدو کی افادیت کو تسلیم کرتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کدو میں وافر بیٹا کیروٹین کے وٹامن اے، وٹامن سی اور پوٹاشیم ہوتی ہیں، جو آنکھوں کی بینائی، قوت مدافعت اور دل کی صحت میں مددگار ہیں۔ طب جدید میں کدو کے جوس کو جگر، گردے اور معدے کے لیے مفید قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح فارماسٹری ریسرچ کے مطابق کدو کے بیجوں کے تیل سے گردوں کو آکسیڈیٹو اسٹریس سے تحفظ ملتا ہے۔ روایتی ہربل ادویات میں بھی کدو صدیوں سے قبض، بد ہضمی، جگر کی صفائی اور جلدی عوارض کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے۔ کدو کا رس بنانے کا آسان طریقہ۔ گول، میٹھا اور کچا کدو چنیں۔ کدو کو اچھے سے دھوئیں اور اس کی سخت بیرونی کھال اتار دیں۔ بیج نکال لیں اور کدو کے ٹکڑے چھوٹے چھوٹے کر لیں۔ بلینڈر یا جوسر میں یہ ٹکڑے ڈال کر پیس لیں۔ ذائقہ بڑھانے کے لیے ایک ادرک یا ایک سیب بھی اس میں ڈال سکتے ہیں۔ حاصل شدہ رس کو چھان لیں تاکہ جمے نہ۔ اگر میٹھا پسند ہو تو شہد یا سیب کا رس ملا کر استعمال کریں۔ ٹھنڈا یا کچا اس کو گلاس میں ڈالیں، چاہے آئس کیوبز میں ڈال کر ٹھنڈا کریں یا جمائیے۔ صحت مند مشروب تیار ہے۔ استعمال کی مقدار اور وقت۔ ماہرین روزانہ تقریباً آدھا کپ کدو کا رس پینے کا مشورہ دیتے ہیں۔ یہ مقدار صبح کے ناشتے کے قریب لینا بہتر ہے تاکہ دن بھر غذائی اجزاء جذب ہوں۔ کچھ روایتی طریقوں میں ناشتے سے پہلے نیم گرم کدو کا رس پینا بھی مفید مانا جاتا ہے، جس سے نظام ہاضمہ صاف ہو جاتا ہے اور جسمانی توانائی بڑھتی ہے۔ ہر 3 گھنٹے بعد ایک نصف کپ لینے سے وزن میں کمی اور شوگر کنٹرول میں بھی مدد ملتی ہے۔ البتہ ایک دن میں 1 سے 2 گلاس سے زیادہ نہ لیں، ورنہ گیس یا پیٹ پھولنے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کن افراد کو احتیاط کرنی چاہیے؟ زیادہ تر افراد کے لیے کدو کا رس محفوظ ہے، مگر کچھ معاملات میں احتیاط ضروری ہے۔ گردے کی بیماری یا ڈائلیسس والے مریض پوٹاشیم کی مقدار کی وجہ سے محتاط رہیں۔ کدو کا رس بنیادی طور پر فائبر بڑھاتا ہے، مگر کچھ افراد کو ضرورت سے زیادہ پیٹ خراب ہو سکتا ہے۔ وٹامن اے زیادہ مقدار میں ذخیرہ ہونے سے جگر پر بھی اثر پڑ سکتا ہے، اس لیے دن میں 1 یا 2 گلاس سے زیادہ استعمال نہ کریں۔ اگر آپ کو کدو یا اس کے خاندان کی سبزیوں سے الرجی ہے تو پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں۔ آخر میں دوستو، کدو کا یہ لذیذ رس اپنی صحت پر حیران کن اثرات ڈال سکتا ہے۔ آئیے آج ہی ناشتے میں یا شام کو 1 گلاس کدو کا رس استعمال کریں، شامل کریں اور خود فرق محسوس کریں۔ تو ناظرین، ویڈیو کو لائک کرنا اور کمنٹ میں اپنے تجربے شیئر کرنا نہ بھولیے۔ سبسکرائب کر کے اس چینل سے جڑ جائیں تاکہ آپ کو اس طرح کے مزید غذائی اور صحت بخش نسخے ملتے رہیں۔ صحت مند رہیں، خوش رہیں۔